कुछ शादीशुदा मर्द अपनी बीवी से ठुड्डे खाकर बाहर जाकर दोस्तों को बता रही होती हैं कि आज मैं पाए खाकर आया हूँ। ये तो शुक्र है कि लड़कियां दिमाग नहीं पढ़ सकती, वरना हर थोड़ी देर के बाद किसी न किसी लड़के का सर फटना था। सना, सर आप पर शर्ट अच्छी लग रही है। उस्ताद, छुट्टी फिर भी नहीं मिलेगी। सना, बस शर्ट ही अच्छी लग रही है, मुंह तो वैसे ही डोंगे जैसा है। हम पाकिस्तानी मास्क इसलिए नहीं लगा रहे थे क्योंकि मौत का एक दिन मुकर्रर है और जो रात कब्र में है वो बाहर नहीं, और वैक्सीन इसलिए नहीं लगवा रहे थे कि कहीं मर ही न जाएं। बाप, बेटा 5 के बाद क्या आता है? बेटा 6 और 7। बाप, वाह मेरा बेटा तो बहुत लायक है। और 6-7 के बाद क्या आता है? बेटा 8, 9 और 10। बाप, वाह क्या बात है। और इसके बाद बेटा गुला, बेगी, बादशाह और जक्का। बाप, लाख दी लानत तेरे ते। बाबा जी फरमाते हैं कि अगर आप किसी मसले में मुब्तला हैं और चाहकर भी उसे भुला नहीं पा रहे हैं तो आप दूसरा मसला पैदा कर लें, इंशाअल्लाह पहले वाला भूल जाएंगे। एक डॉक्टर को माशाअल्लाह और इंशाअल्लाह कहने की आदत थी। एक दिन एक मरीज डॉक्टर के पास गया और बोला कि डॉक्टर साहब मेरे पेट में बहुत दर्द है। डॉक्टर, माशाअल्लाह। मरीज, डॉक्टर साहब क्या मैं मर जाऊंगा? डॉक्टर, इंशाअल्लाह। बाबा जी फरमाती हैं कि औरत आसानी से हार तब कबूल करती है जब हार सोने का हो। लड़की होने का एक सबसे बड़ा नुकसान ये भी है कि बेचारियां किसी लड़के से लड़ाई करते हुए ये भी नहीं कह सकती कि तू मुझे जरा अकेले में मिल, फिर मैं बताती हूँ। बाबा जी फरमाती हैं कि पाकिस्तान में आप किसी बड़े से बड़े फ्रॉडिये को भी फोन कर लें तो उसने ये रिंगट्यून लगाई होगी, करम मांगता हूँ मैं दुआ मांगता हूँ। अम्मी मैंने कॉलेज में टॉप किया है। अम्मी, ओके ठीक है। छोटा भाई, अम्मी मैंने बोतल भरकर फ्रिज में रख दी है। अम्मी, ओ मेरा शहजादा तू ही तो है। मुझे मसलों से नफरत है और मसले, चुप कर, तू तो मेरी जान है। पहला सरदार, ये नया मोबाइल फोन कब लिया? दूसरा सरदार, अरे यार लिया नहीं बल्कि गर्लफ्रेंड का उठाया है। पहला सरदार, लेकिन क्यों? दूसरा सरदार, वो इसलिए कि वो रोज कहती थी कि तुम मेरा फोन नहीं उठाते हो, तो आज मैंने मौका देखकर उठा लिया। कुछ अरसे से एक साहब को नींद में चलने की बीमारी हो गई थी। एक रात नींद में थे और दरवाजे से निकलकर सर्वेंट क्वार्टर की तरफ बढ़ने लगे तो बीवी ने पीछे से आवाज़ दी कि डार्लिंग, मैं तुम्हें ये तो बताना ही भूल गई थी कि गुज़श्ता शाम हमारी नौकरानी काम छोड़कर चली गई है, इसलिए अब नींद में चलने का कोई फायदा नहीं। जिस किसी को भी गरारे करने नहीं आते वो मुंह में पानी लेकर आसमान की तरफ मुंह करके कहे, खैबर पख्तूनख्वा। बाबा जी फरमाते हैं कि अगर आप इस दुनिया में कोई तब्दीली लाना चाहते हो तो कुंवारे रहते हुए ही ले आओ, क्योंकि शादी के बाद आप दुनिया तो दूर की बात है, रिमोट से चैनल भी अपनी मर्जी से तब्दील नहीं कर सकते। ये ज़रूरी तो नहीं कि आप डॉक्टर, इंजीनियर या फिर पायलट ही बने, आप डेट भी तो बन सकते हैं। पहला दोस्त,
یار اس دنیا سے ایمانداری بالکل ختم ہو گئی ہے۔ میرا ملازم میری 6 قمیضیں چرا کر بھاگ گیا ہے۔ دوسرا دوست: ارے کتنی مالیت کی تھیں وہ قمیضیں؟ پہلا: ارے پتہ نہیں، میں نے خریدی نہیں تھیں، کل کوئی میرے دفتر میں بھول گیا تھا اور میں انہیں اٹھا کر گھر لے آیا تھا۔ ایک سردار فوج میں بھرتی ہو گیا۔ 6 مہینے سخت ٹریننگ کے بعد آفیسر سے پوچھنے لگا کہ سر جی، بندوق اپنی طرف کر کے چلانی چاہیے یا پھر دشمن کی طرف کر کے؟ تو آفیسر نے سر پیٹ کر کہا کہ سردار جی، تم جس طرف کر کے بھی بندوق چلاؤ گے فائدہ تو ہمارا ہی ہوگا۔ جج ملزم سے: تم اپنے 8 سالہ ریکارڈ میں پہلی مرتبہ پکڑے گئے ہو، تم قانون کی گرفت میں کیسے آئے؟ ملزم: میرے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ جج: وہ کیسے؟ ملزم: جناب، میں چوری کرنے کے لیے گیا تو وہاں تجوری کے اوپر ایک بٹن تھا جس کے نیچے لکھا تھا کہ تجوری کھولنے کے لیے یہ بٹن دبائیں، تو میں نے وہ بٹن دبا دیا۔ جج: پھر کیا ہوا؟ ملزم: جناب، پھر ہونا کیا تھا، بٹن دباتے ہی سائرن بج اٹھا۔ ریل گاڑی لیٹ تھی۔ ایک صاحب انکوائری پر پہنچے اور غصے سے پوچھا: اگر گاڑیاں لیٹ ہی آنی ہوتی ہیں تو پھر ان کی آمد و رفت کا ٹائم ٹیبل لگانے کا کیا فائدہ؟ تو آگے سے جواب ملا کہ جناب، اگر گاڑیاں وقت پر آنے لگیں تو آپ پوچھیں گے کہ ویٹنگ روم بنانے کا کیا فائدہ ہے؟ باپ بیٹے سے: تم 2 سال کے بعد گھر واپس کیوں آئے ہو؟ بیٹا: میں نے کہا تھا نا کہ میں کچھ بن کر ہی واپس آؤں گا۔ باپ: تو پھر کیا بنے؟ بیٹا: ایک بچے کا باپ۔ ایک لڑکا اپنی گرل فرینڈ کے ساتھ اپنی پراڈو گاڑی میں جا رہا تھا۔ لڑکا: جان، میں نے تم سے ایک بات چھپائی ہے۔ لڑکی پریشان ہوتے ہوئے بولی: کون سی بات؟ لڑکا: وہ یہ کہ میں شادی شدہ ہوں۔ لڑکی: اوف توبہ، تم نے تو مجھے ڈرا ہی دیا تھا، میں تو سمجھی کہ پراڈو تمہاری نہیں ہے۔ بابا جی فرماتے ہیں کہ جس طرح شوہر کے دل تک پہنچنے کا ایک راستہ معدے سے ہو کر گزرتا ہے، بالکل اسی طرح بیوی کے دل تک پہنچنے کا راستہ شاپنگ سے ہو کر گزرتا ہے۔ لہٰذا اگر اپنا ہاضمہ ٹھیک رکھنا ہے تو اپنا والیٹ بھی ٹھیک رکھیں۔ بیوی غصے سے اپنے شوہر سے کہنے لگی: دیکھ لینا، تمہیں دوزخ میں بھی جگہ نہیں ملے گی۔ تو شوہر بولا: بے شک نہ ملے، ویسی بھی بیگم، میں ہر جگہ تمہارے ساتھ جانا بھی نہیں چاہتا۔